बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, आप देख रहे हैं ऑनलाइन डिजिटल टीवी ऑफिशियल। मैं हूं सदीक साजिद और मेरे साथ मौजूद है सीनियर कोर्ट रिपोर्टर राजा बिशारत। इस मुल्क में इस कौम के साथ जो तमाशा हो रहा है आज से नहीं हो रहा, जब से मुल्क बना तब से हो रहा है। हर बंदा अपना कानून, अपना आइन, अपने कायदे, अपने असूल, अपने ज़ाब्ते वो है। वैसे तो एक आइन लिखा हुआ 1973 का, लेकिन हम उस पर अमल दरामद नहीं करते। अभी थोड़ी देर पहले जिस पर गुफ्तगू करनी है, सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने इलेक्शन कमीशन और गवर्नर की जानब से इनकार के बाद खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में जो आम इंतखाबात 9 अप्रैल बरोज़ इतवार को कराने का ऐलान किया है और कहा है कि चूँकि ये इलेक्शन कमीशन और गवर्नर्स तारीख नहीं दे रहे थे तो लिहाजा फिर मैंने आइन के आर्टिकल जो इलेक्शन एक्ट का सेक्शन 57 है उसकी जो शिक 1 है उसके तहत मैंने अपना इख्तियार इस्तेमाल किया और इलेक्शन कराने की तारीख जो है वो दे दी। अब जो इलेक्शन कमीशन है उसी सेक्शन 57 की शिक 2 के मुताबिक इलेक्शन शेड्यूल का इलेक्शन जो प्रोग्राम है उसको तरतीब दे और आगे बढ़े। और ये भी कहा सदर ने, राजा बिशारत साहब, सदर साहब कहते हैं अपने इस बयान में कि इलेक्शन कमीशन और गवर्नर्स जो थे वो उन्होंने कहा कि वो मिसाल दी। उन्होंने कहा जी पहले आप की मिसाल के तौर पर ये गेंद एक दूसरे के कोर्ट में फेंकते रहे। अब इलेक्शन कमीशन ने आज सुबह सदर के पास जाने से भी राजा साहब इनकार किया और कहा कि चूँकि मामला अदालत में है और सूबों में जो इंतखाबात की तारीख का ऐलान है वो गवर्नर्स करते हैं तो लिहाजा सदर का कोई इख्तियार ही नहीं है, तो लिहाजा हम आपके इजलास में ही नहीं आते। वो उसके इजलास में नहीं गया तो फिर सदर साहब ने भी गुस्सा काटा। उन्होंने कहा जनाब तुम नहीं आते थे एलो। फिर बहुत शुक्रिया चौधरी साहब। सदर फिर कार भेज दी है जनाब? नहीं, फिर क्या करिए। अच्छा सर, ये उन्होंने जो फैसला जो उन्होंने किया है, उन्होंने कहा कि 2017 सेक्शन 57(1) के तहत उन्होंने कहा कि ये मेरा इख्तियार है। हाँ बिल्कुल सर, मैं हैरान इस बात पर हूँ कि आज असम्बलियाँ पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियाँ डिज़ाल्व हुए कम व बेश 1 माह से ज़ायद का अर्सा हो गया, 31-32 दिन हो गए गालबन। ऐसा ही है। हमारा जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है, क्या सर ये मैं बसत एहतराम आपसे ये जान सकता हूँ कि इन्होंने सिर्फ इंतखाबात जीतने वाले उम्मीदवारों के नाम का ऐलान करना होता है? दिस इज वेरी गुड पॉइंट। यही इनका काम है? नहीं, इनका काम है साफ शफाफ इंतखाबात करवाना, जानबदार इंतखाबात को यकीनी। सर हिंदुस्तान के, मैं आपको बता, सर हिंदुस्तान के 12वें चीफ इलेक्शन कमिश्नर थे TN सिस्तान, उनका नाम था। अच्छा जी। उससे पहले कहा जाता था कि हिंदुस्तान के अंदर जितने भी चीफ इलेक्शन कमिश्नर आते थे ना वो जस्ट जीतने वाले का नाम का ऐलान करते थे। अच्छा। लेकिन जब वो आए तो उन्होंने इलेक्शन कमीशन को इतना मजबूत किया कि उनके बारे में चौधरी साहब अखबार में उस दौर में सुर्खियाँ लगती थी कि हिंदुस्तानी अशराफिया, हिंदुस्तानी सियासतदान 2 चीज़ों से डरते, एक भगवान से और दूसरे TN सिस्तान से। वाह वाह। वो कोई ऐसा काम नहीं करते थे जो इंतखाबात से जो आइन से मावरा हो। मैं हैरान हूँ इस बात पर कि पिछले 32 दिन हो गए हमारा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान सत्तू पी कर लस्सी पी कर सोया हुआ है। बिल्कुल, उसका काम है इंतखाबात की तारीख देना। तो वो तो गवर्नर्स ने देनी है ना। सर गवर्नर ने नहीं देनी है, गवर्नर्स ने देनी है। वो इलेक्शन कमीशन ये कहता है। सर ठीक है, हमारे बात करो। एक है कि असम्बलियाँ अपनी मुद्दत पूरी कर रहे हैं, उसके बाद तहलील हो तो फिर तो इलेक्शन कमीशन देगा। ठीक है जी। जब असम्बलियाँ तहलील कर दी जाए वक्त से पहले, फिर उन्होंने कहा जी गवर्नर्स देगा इलेक्शन कमीशन की मुशावरत के साथ। आपको याद होगा इसी इलेक्शन कमीशन ने 2 तरीके तजवीज़ की थी, एक 12 की और एक 14 की या 13 या 14 की, इस तरह की अप्रैल की। ठीक है, सदर ने 9 अप्रैल की कर दी। ठीक है, इलेक्शन कमीशन तारीख तजवीज़ कर चुका है, लेकिन चूंकि गवर्नर्स की जानब से जब वो उसको हतमी नहीं किया गया और गवर्नर जो पंजाब थे वो तो लाहौर हाई कोर्ट चले गए, जो खैबर पख्तूनख्वा के कहते हैं वो तो कहते हैं अमन अमान के मसाइल हैं, यहाँ पे स्टेट के बहुत बड़े इशूज़ हैं, वो उस तरफ चले गए। तो भाईजान अब मुझे बताएं कि फिर गवर्नर क्या कहाँ स्टैंड करेगा? आपने अमन अमान की बात की, दुनिया की डेमोक्रेसी की तारीख उठाकर देखे सर, आग और बारूद के ढेर पर भी इंतखाबात हुए। ऐसा ही है, होने चाहिए। जब दूसरी जंग अजीम हुई तो जापान की हालत क्या थी? बरतानिया के जो सरहदें उन पर जर्मनी चढ़ दौड़ा था, लेकिन इंतखाबात वक्त पर जो हुए उन्होंने कहा कि इंतखाबात, चर्चिल ने कहा इंतखाबात होंगे और वक्त पर होंगे। कौन सा अमन अमान सर? किस अमन अमान की बात करते हैं? अमन अमान ठीक है,
لیکن یہ سارے آپ نے لیکن کہا آئین اور قانون بھی تو کچھ چیز سر آئین اور قانون کے مطابق تو آپ کا گورنر انتخابات اب ہمیں یہ سمجھ نہیں آ رہی، آپ چونکہ کورٹ بھی کور کرتے ہیں، آپ کو بھی ظاہر ہے قانونی ماہرین سے آپ نے بھی اس پہ رائے لیں کہ آیا اب ہم صدر کو صحیح سمجھیں کہ ہم الیکشن کمیشن کو صحیح سمجھیں یا گورنر کو صحیح سمجھیں؟ سر سر جو ہمارا آئین ہے صدر بھی جو ہے الیکشن ایکٹ کا حوالہ دے رہا ہے اور وہ آئین میں موجود ہے نا، اور الیکشن کمیشن بھی وہ کہہ رہا ہے آئین کے مطابق ہمارے صدر کا اختیار ہے۔ لیکن سر یہ دیکھیں وہ 2017 کے آئین کی شک جو ہے وہ 57(1) کے مطابق صدر صاحب کہہ رہے ہیں کہ میرا اختیار ہے الیکشن کمیشنر۔ اچھا سر لاہور ہائی کورٹ نے کیا فیصلہ دیا تھا کہ الیکشن کمیشنر پاکستان 90 روز میں پابند ہے، فیصلہ کرے، تاریخ دے، ایسا ہی ہے۔ تو الیکشن کمیشنر پاکستان نے کیوں نہیں تاریخ دی سر؟ وہ اس وجہ سے انہوں نے پھر گورنر نے اس کو چیلنج کر دیا۔ یہ تمام ٹیکس جو ہے نا سر یہ استعمال ہو رہے ہیں الیکشن کو ڈیلے کرنے کے حوالے سے، ڈیلیئنگ ٹیکٹس آپ کہہ سکتے ہیں۔ ان کا کوئی ارادہ نہیں ہے کہ ملک میں جو ہے وہ انتخابات کروائی جائے، کوئی ارادہ نہیں ہے۔ صدر نے یہ بھی بولا کہ عدالتی فورم سے چونکہ حکم امتناع نہیں ہے، لیکن گورنر تو کہہ رہا جی سب جوڈس کیس ہے۔ گورنر صاحب کوئی بھی وہ دیکھیں، مجھے یہاں پر ایک ہنسی آ رہی ہے، جنرل ضیاء الحق نے کہا تھا کہ ہمارا آئین جو ہے ممکنات ہے، میں اس کو جدھر چاہوں مروڑ لوں، تو یہ ممکنات ہے نا سر، ممکنات ہے نا آئین، ہر بندہ اپنے مطابق جو اس کے حق میں کہتا ہے فیور میں جاتا ہے، اس کے مطابق اس کو ممکنات مروڑ کر کے کہتا ہے کہ یہ یہاں سے یہ شک یہ کہتی ہے، یہ یہاں سے یہ کہتی ہے۔ سر میں حیران ہوں کہ ہمارا آئین اتنا فلیکسیبل ہے کہ اس کو جہاں چاہے مروڑا جائے۔ آئین کا تو دھولیا بگاڑ دیا، ڈکٹیٹروں نے بگاڑا، اور ڈکٹیٹروں سے زیادہ تو جمہوری ڈکٹیٹر تھے انہوں نے بگاڑا۔ ہاں یہ بات ہے سر، جو جمہوری ڈکٹیٹر تھے، جمہوری آمر تھے نا، انہوں نے بگاڑا۔ اس وجہ سے ہمیں جو سر میں یہ آئین ہم کرتے، مجھے ایک بات بتائیں، یہ کیا سارے ایک جگہ پہ اکٹھے ہو کر اگر بیٹھ جائیں ایک مشاورت سے ایک ڈیٹ کر لیں، یہ ضد اور انا ہے جو اس کو میں سر دیکھ رہا ہوں، اور یہ ملک میں انارکی کی طرف جائے۔ پہلے مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے، یہ انارکی پیدا کرے گی۔ میں چوئی صاحب بہت جونیئر ہوں، جو آئینی خلاف چوئی صاحب اگر آپ اجازت دیں تو میں ایک بات کہوں، ختم کریں جی، ختم کرتا ہوں۔ میں بہت جونیئر ہوں، آپ کی اس بات سے میں اتفاق کرتا ہوں کہ جب تک ہمارے سیاستدان ایک میز پر نہیں بیٹھیں گے، سب جی صدر پاکستان کو کیا کرنا چاہیے؟ صدر پاکستان کو کیا کرنا چاہیے؟ صدر پاکستان کو تمام سیاستدان کو کمرے میں بلا کر کنڈی لگا دینی چاہیے دروازے سے، اور کہے کہ جب تک آپ کسی ایک بات پر متفق نہیں ہوں گے نا آپ باہر نہیں جائیں گے، اس کو کنڈی کھولنی نہیں چاہیے، روٹی بھی نہیں دینی چاہیے، روٹی کچھ بھی نہیں دینا چاہیے جناب۔ اس وقت تک بڑی بات کی معاملات جو ہے وہ ٹھیک بات ہے، یہ دیکھیں تبھی سدھریں گے جی، یہ ورنہ میرا آپ کا پتہ نہیں کس کس کا استحقاق مجروح ہوگا۔ ہم آئین سے کھلواڑ کر رہے ہیں، یقین مانیے مجھے نہیں پتا صدر درست ہے، الیکشن کمیشن درست ہے یا گورنر درست ہے، میں تو صرف ایک بات جانتا ہوں ایک جمہوری طالب علم ہونے کے ناطے کہ اگر اسمبلیاں تحلیل ہو گئی ہیں تو 90 دن کے اندر الیکشن کرانا بنتا ہے، ماضی میں ہوتے رہے ہیں۔ اگر آپ نے نہیں کرانے، کوئی اور ضد ہے کوئی نہ ہے وہ الگ بات ہے، لیکن آئین اس حوالے سے بڑا واضح ہے۔ راجہ بشارت صاحب کا شکریہ، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔